बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाजरीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की फैमिली की जानिब से बाकायदा इमरान खान को अहम तजावीज़ आज पहुंचाई जा चुकी हैं कि आने वाले दिनों में किसको पार्टी में रखना है, किसको नहीं रखना है, किसको माफ़ करना है, किसको दोबारा लेना है। इस हवाले से मुकम्मल आज तजावीज़ इमरान खान को दी जा चुकी है। इसकी वजह क्या बनी है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा नाज़रीन, आज मुस्लिम लीग नून के एक अहम रहनुमा की जानिब से बाकायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बहुत बड़ी ऑफ़र की गई है और आज एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ खुद मुस्लिम लीग नून के एक अहम रुकन ने तहरीक इंसाफ की हिमायत में एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दे दी है। और आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं कि ये शख्स तहरीक इंसाफ के हक़ में, इमरान खान के हक़ में कोई ऐसी बात कर सकता है। उसके अलावा नैब कवानीन को लेकर आज हुकूमत की जानिब से एक बहुत अच्छा फैसला सामने आया है और आज बाकायदा नैब की जानिब से जो कुछ किया जा चुका है उन तमाम मामला को लेकर आज अहकामात स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से बाकायदा नैब के चेयरमैन को आगाह किया जा चुका है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे और कुछ और ख़बरें भी हैं। नाज़रीन, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन क्लिक करना है बेल आइकन पर, और आप लोगों ने हमारे वीडियो को लाइक करके शेयर भी करना है और फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। और नाज़रीन, सबसे पहले आप लोगों को बताते चलें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत ज़्यादा इस वक्त हालात ख़राब हो चुके हैं और किसी तरीके से सॉफ्ट कार्नर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं मिल रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हालात बहुत ज़्यादा कशीदा होने की वजह से इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं, रहनुमा जो हैं, वो भी परेशान दिखाई दे रहे हैं और इमरान खान किसी सूरत कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। इस दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो रहनुमा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुश्किल वक्त में छोड़ चुके हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए या किसी और तरीके से, वो अब दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत देख कर दोबारा आने के वो ख्वाहिशमंद हैं और वो पर जो हैं वो तोल रहे हैं, लेकिन उनके लिए कोई सॉफ्ट कार्नर नहीं मिल रहा है। इन तमाम मामला को लेकर बाकायदा कई रहनुमा तो बाकायदा बयान दे चुके हैं कि इमरान खान जब हुक्म करेंगे हम तैयार हैं। यह हालांकि वो छोड़ चुके हैं तहरीक इंसाफ को। इसी मामले को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की फैमिली की जानिब से बाकायदा इमरान खान को वाज़ेह तरीके से कहा गया है कि जिन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर चले गए हैं उनको दोबारा किसी सूरत जो है आपने पार्टी के अंदर नहीं लेना है, क्योंकि इन्होंने एक बार पार्टी छोड़कर चले गए हैं, अब दोबारा इनको पार्टी में ले लोगे तो इसका एक बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। तो लिहाजा आपने किसी सूरत किसी को भी आपने दोबारा नहीं लेना है। और साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो छोड़े हुए जो रहनुमा हैं उनके बारे में इमरान खान की फैमिली ने यह वाज़ेह किया है कि ये क्या गारंटी है कि आज इनको दोबारा लिया जाएगा और कल ये दोबारा पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़कर नहीं जाएंगे, मुश्किल वक्त में साथ नहीं छोड़ेंगे। कल का इनका क्या होगा कैसे पता होगा हमें। इनके ऊपर ट्रस्ट, जो उम्मीद, भरोसा होता है, यकीन जो होती है, वो बिल्कुल आज हमारी ख़त्म हो चुकी है। तो हम किसी सूरत जो है वो ये इन लोगों को तस्लीम करके दोबारा पार्टी के अंदर देखना नहीं चाहते हैं। और साथ साथ ये भी कहा गया है फैमिली की जानिब से कि इमरान खान जब तक खुद जेल से बाहर नहीं आते हैं, मामलात अपने हाथ में नहीं लेते हैं, जब तक मामलात को देखते नहीं हैं, उस वक्त तक कोई डिसीजन नहीं होना चाहिए। उसके बाद इमरान खान बाहर आते हैं और उसके बाद मामलात को देखकर हर एक के केस टू केस स्टडी करने के बाद जो है बाकायदा फैसले होने चाहिए। इस हवाले से इमरान खान को बाकायदा मालूम भी होगा और हर किसी के केस टू केस देख के फैसले करने में आसानी होगी। ये बाकायदा उनकी फैमिली की जानिब से आगाह किया जा चुका है। उसके अलावा आज मुस्लिम लीग नून के सीनियर तरीन रहनुमा राना सनाउल्लाह की जानिब से दो टोक अंदाज में उन्होंने कहा है कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक सियासी जमात के तौर पर और हुकूमत के तौर पर PTI से बात करने के लिए हम तैयार हैं। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। उसकी वजह ये कि 2 दिन पहले ही DG ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तहरीक इंसाफ को एक इंतशारी और एक पुरतशद्दुद ग्रोह करार दे दिया है और इनसे बात करना ये कहा कि ये रियासत किसी सूरत से बात नहीं कर सकती है क्योंकि ये एक इंतशारी ग्रोह है, तो इससे बात नहीं हो सकती है, सियासी जमातों से बात हो सकती है। ये उन्होंने बयान दे दिया है। अब इन दिनों में राना सनाउल्लाह की जानिब से ये कहना कि बतौर सियासी जमात और एक हुकूमत के तौर पर, क्योंकि KP में हुकूमत है, तो इनसे हम बात करने के तैयार हैं, तो ये मेरे ख्याल में एस्टेब्लिशमेंट को एक टफ टाइम देने का एक तरीक़ाकार है मुस्लिम लीग नून का। तो इस वक्त
جو میاں صاحب کے بہت قریبی جو ساتھی ہیں، جس میں جاوید لطیف ہے، رانا ثناء اللہ ہے، سعد رفیق ہے اور دیگر چند جو رہنما ہیں، وہ باقاعدہ اس وقت جو ہیں اس طرح کے بیانات دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور بڑا وہ آنے والے دنوں میں اپنی سیاست کو بچانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک نیریٹو کو بلڈ کرنے کی ان کی جانب سے کوششیں تیز کی جا رہی ہیں۔ تو یہ ایک بڑا ٹف ٹائم ملنے والا ہے آنے والے دنوں میں۔ تو یہ مسلم لیگ نون کے قائد خود دیکھیں، آپ اس وقت خاموش بیٹھے ہوئے ہیں اور نہ وہ بات کر رہے ہیں، نہ میڈیا سے کوئی بات کرتے ہیں، نہ کسی کو پروگرام میں وہ آنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے ان کے پاس بولنے کے لیے کچھ بچا ہی نہیں ہے۔ وہ ان کو خود سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ کیسے اسٹیبلشمنٹ نے ان کا باقاعدہ صفایا کروا دیا ہے اور اسٹیبلشمنٹ نے کیسے ان کو دیوار سے لگایا ہے۔ اور ابھی پارٹی کے رہنما شہباز شریف کو اندر سے تقریباً فارغ کر چکے ہیں پارٹی کی صدارت سے۔ بہت جلد ابھی اجلاس بلانے والے ہیں ان کے سینٹرل جنرل کونسل کا، اس میں باقاعدہ یہ ہے کہ میاں صاحب کو دوبارہ صدارت کے عہدے میں لائیں گے اور شہباز شریف صاحب کو فارغ کرنے والے ہیں۔ اس کے علاوہ نیب کے معاملات کو لے کر بہت زیادہ چیخ و پکار پہلے بھی کیا جا چکا ہے اور نیب قوانین سے بلاکول واقف نہیں ہے۔ جب چاہے نیب کسی بھی سیاسی بندے کو انتقامی کارروائی کے ذریعے ان کو اٹھا کر عجیب و غریب قسم کے کیسز بنا کر ان کو ٹارچر کرنے کا سلسلہ مسلم لیگ نون کے دور میں ہم نے دیکھا اور ہم نے پیپلز پارٹی کے دور میں دیکھا، اب تحریک انصاف کے دور میں ہم نے دیکھا۔ تو ان معاملات کو لے کر اب حکومت کی جانب سے کچھ قانون سازی کی گئی ہے اور آج باقاعدہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے، خبر سامنے آ چکی ہے، ذرائع سے خبر ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے باقاعدہ نیب کے جو چیئرمین ہیں ان کو نئی ایس او پی کے حوالے سے آگاہ وہ کر چکے ہیں۔ اس میں باقاعدہ کہا گیا ہے چیئرمین کی جانب سے، چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے، کہ اگر کوئی بھی قومی اسمبلی کے رکن کی جانب سے کوئی شکایت آ جاتی ہے تو وہ نیب چیئرمین پابند ہوگا کہ وہ انفارم کرنا اسپیکر قومی اسمبلی کو، اور اگر کوئی سینیٹر کی شکایت آتی ہے تو چیئرمین سینٹ کو انفارم کرنے کے وہ پابند ہوں گے۔ اور سیاسی انتقام کا نشانہ کسی کو نہیں بنایا جائے گا، فضول کیسز بنا کر شور و غل نہیں کیا جائے گا، میڈیا میں چیخ و پکار کر کے بدنام نہیں کیا جائے گا کسی بھی سیاستدان کو، کسی بھی رکن پارلیمنٹ کو، کوئی اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ یہ باقاعدہ آگاہ کیا جا چکا ہے۔ ان تمام معاملات کو لے کر باقاعدہ یہ بھی کہا گیا ہے کسی آفیسر، اگر کسی بھی نیب کے آفیسر نے کسی سیاستدان کو اگر گرفتار کر لیتا ہے، اس کو انتخابی نشان کارروائی کر کے انتخابی نشان بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، تو اس دوران باقاعدہ ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اس پر 10 لاکھ جرمانہ اور سال تک کی بھی باقاعدہ ان کے اوپر جو ہیں باقاعدہ کارروائی ہو سکتی ہے۔ اب نیب کی جانب سے جو کارروائیاں ہو چکی ہیں پہلے بھی، اگر ان معاملات کو لے کر ابھی بھی مسلم لیگ نون کی جانب سے بہتر قانون سازی نہیں ہوتی ہے تو آنے والے دنوں میں دوبارہ مسلم لیگ نون ان معاملات کو لے کر بھگت سکتی ہے۔ اور اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون کی جانب سے ابھی بھی نیب کے معاملات کو لے کر وہ ہٹ درمی اور کمپرومائز موڈ میں مسلم لیگ نون نظر آ رہی ہے۔ تو آنے والے دنوں میں کئی پرابلمس کا ان کو سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ خود سب سے زیادہ یہی بھگت چکے ہیں ان معاملات کو لے کر، تو ان کو کمپرومائز کسی صورت نہیں کرنا پڑے گا، ورنہ اگر کر لیتے ہیں تو پھر کئی ایشوز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نیب ابھی تک ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے معاملات کو تقویت دینے کے لیے نیب نے ہمیشہ غیر قانونی کام کر لیا ہے۔ یہ تھی وہ اپڈیٹ جس کی تفصیلات اب آپ تک پہنچانا چاہتے تھے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔